से उन्होंने अपने वालिद के नाम पर मेरा नाम रखा, यानी सुलेमान। उन्होंने मुझे सिर्फ नाम ही नहीं दिया, उन्होंने मुझे लक़ब दिया। उन्होंने मुझे अपने वतन से दूर 3 भाई दिए। अल्लाह का शुक्र है कि मैं उस्मान साहिब की सूरत में हूँ और अपने एक भाई को देख रहा हूँ। फिर इसके बाद उस्मान और सुलेमान दोनों गले लगते हैं। उस्मान कहता है, आप दोनों सराय में मेरे मेहमान बनिए। आपसे आपके कीमती सामान और आपकी जिंदगी काई के तहफ़्फ़ुज़ में है और काई का विला अब आपका घर है। इस पर मलिक बिन अब्दुल्ला और सुलेमान दोनों उस्मान का शुक्रिया अदा करते हैं। फिर इसके बाद उस्मान जाने लगते हैं तो पीछे से सुलेमान कहता है, अगर आप सरदार बनते हैं और अपने वालिद की राह पर गामजन रहते हैं तो आप आलम इस्लाम की उम्मीद बनेंगे, आप बहुत सी जंगों में फतह हासिल करेंगे। इसके बाद उस्मान अपना घोड़ा लेकर काई कबीले की तरफ रवाना हो जाता है। इधर काई कबीले में लीना खातून साउची से कहती है, साउची अब वक्त आ गया है, आपने मुझसे और काइयों से जो वादा किया उसे पूरा करने का वक्त आ गया है। अब जाए और सारे सरदारान को दिखा दे कि काई सरदार कैसा होता है। आप जो खुशखबरी लाएंगे मैं इसकी मुंतजिर रहूंगी। साउची कहता है, परेशान ना हो लीना, किसी दूसरे इम्कान का सवाल ही पैदा नहीं होता। इस जरगे में मुझे ही सरदार मुंतखब किया जाएगा और हर एक को ये कबूल करना पड़ेगा। लीना खातून कहती है, ये मामला बहुत उलझ गया था, अब मैं और सब्र नहीं कर सकती साउची। जब आप काई सरदार बनेंगे तो मैं काई खवातीन की सरदार बनूंगी। जब आप काई सरदारान पर काबू पा लेंगे मैं सैलजान और बाला पर काबू पाऊंगी और यकीनन मैं आइगुल से इंतकाम लूंगी जिसने मुझ पर तलवार उठाई। साउची कहता है, वो सब अपने किए का हिसाब देंगे लीना। इसके बाद साउची अपने खेमे से निकलता है और मरकजी खेमे की तरफ बढ़ता है। इधर बाहर एक सरदार कोकतोक से कहता है, जिरगे का वक्त करीब आ रहा है, आप क्या कहना चाहते हैं हमें बताइए। बोरान कहता है, मैं जिरगे के बारे में बात करना चाहता हूँ। गोकतोक और मैंने बहुत सी लड़ाइयाँ साथ लड़ी है, हम अपने उस्मान की तरफ से लड़ते हैं। कोकतोक कहता है, और जैसा कि आप जानते हैं हमने उस्मान के साथ बहुत सी फतवाहत हासिल किए। हमने दुश्मन के लश्कर को मुंतशर होते देखा, हमने किलों का जवाल देखा। हम जानते हैं कि अगर उस्मान साहिब न होते तो कोई भी फतह हासिल न होती। बोरान कहता है, इसीलिए सिर्फ अगर वो सरदार बनेंगे तो ही काइयों को फतवाहत हासिल होंगी। हम चाहते हैं कि आप इस पर गौर करें और इसके मुताबिक जिरगे में फैसला करें। एक सरदार कहता है, आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई और वो किया जो आपके लिए मौजू है, और हम अपना हर काम करेंगे जो हम मौजू समझेंगे। बोरान पूछते हैं, आप कैसा मौजू समझते हैं? सरदार कहता है, ये तुम्हारा मामला नहीं बोरान, ये वो जगह नहीं जहाँ हमने हिमायत करनी है, हमें इजाजत दीजिए। फिर इसके बाद वो सरदारान मरकजी खेमे की तरफ बढ़ते हैं। सरदारान के जाने के बाद बोरान गोकतोक से कहता है, गोकतोक उन्होंने हामी नहीं भरी, इंशाल्लाह वो समझ कर फैसला करेंगे। इधर दुंदार के खेमे में दुंदार हज़ार खातून से कहता है, अब रियासत कायम करने का वक्त आ गया है, मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि रियासत कैसे बनती है। उस्मान अज़ल खातून पूछती है, मुझे भी बताइए दुंदार कि आप ये कैसे करेंगे ताकि मैं भी खुश हो सकूं। दुंदार कहता है, क्योंकि आज मैं सरदार बन जाऊंगा। हज़ल खातून ये सुनकर खुश हो जाती है और दुंदार से पूछती है, दुंदार कैसे होगा, आप कैसे सरदार बनेंगे, आपका क्या मंसूबा है दुंदार? इतने में बाहर से साल्तो कल्ब की आवाज आती है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ हुजूर? इस पर दुंदार साल्तो को इजाजत देते हैं और साल्तो कल्ब अंदर आता है। साल्तो कहता है, मेरे सरदार आपके हुक्म के मुताबिक काम हो गया है। दुंदार कहता है, साल्तो खुलकर बात करे ताकि हज़ार खातून भी जान सके। साल्तो कल्ब कहता है, आपके हुक्म के मुताबिक मैंने सोना सरदारों में तकसीम कर दिया है, उन्होंने आपकी हिमायत का वादा किया है। ये सुनकर हज़ल खातून बहुत खुश हो जाती है। साल्तोक के जाने के बाद हज़ल खातून दुंदार से पूछती है, आपने ये कैसे किया सरदार? दुंदार कहता है, सरदारी साउची के मुंह का नवाला नहीं है, मैं जानता हूँ वो उस्मान से मुकाबला नहीं कर पाएगा और मैं ऐसे मौके में सरदार बन जाऊंगा। ये सब सुनकर हज़ल खातून बहुत खुश हो जाती है और दुंदार का हाथ चूमती है। हज़ल कहती है, वाह मेरे शेर, मेरे प्यारे शोहर, मेरे खेमे का ताज, आपको मुबारक घड़ी नसीब हो। मैं इस वक्त का इंतजार करूंगी ताकि हम अपना इंतकाम ले सके, दिन रात फख्र करूंगी, आपके सरदार बनने का शिद्दत से इंतजार करूंगी दुंदार। और फिर इसके बाद दुंदार मरकजी खेमे की तरफ बढ़ने लगता है। इधर दूसरी तरफ उस्मान अपने सिपाहियों के पास आता है। उस्मान पूछते हैं, सिपाहियों क्या सब तैयार है? क्या तुम सब ने अपने फराइज अंजाम दिए? बोरान कहता है, बिल्कुल जनाब, सब तैयार है, लेकिन हमें पता चला है कि दुंदार साहिब सरदारों को खरीद रहे हैं। ये सुनकर उस्मान हैरान हो जाते हैं और गुस्से भी हो जाते हैं। कोकतो कहता है, सरदार उन्होंने सोना देकर सरदारों को खरीदा और वो सरदार बनना चाहता है। उस्मान कहता है, चचा तो तुम मेरे भाई साउची को भी बेवकूफ बना रहे हो। और फिर उस्मान पूछते हैं, ये बात कैसे पता चली? और फिर बोरान उस वक्त को याद करते हैं कि जब वो साल्तो कल से पूछते हैं, साल्तो डरो मत, बताओ हमें। साल्तो कहता है, दुंदार साहिब वो मेरे मोहसिन है और मुझ पर एतबार करते हैं, लेकिन उन्होंने काफी अरसे से एक सही सरदार की तरह सोचना छोड़ दिया है। बोरान पूछते हैं, साल्तो क्या कहना चाहते हो? दुंदार साहिब ने क्या किया? साल्तो कहता है, वो चाहते हैं कि मैं सरदारों को रिश्वत में सोना दूं ताकि वो जिरगे में दुंदार साहिब को मुंतखब करें। उन्होंने दिमरेसी के अलावा सबको खरीद लिया है। इधर उस्मान अपने सिपाहियों से कहता है, वो जानता है वो सच बताने से उसकी जान भी जा सकती है, लेकिन साल्तोक ने फिर भी सच बता दिया। चले देखते हैं क्या होता है। गेंजा बे कहते हैं, जनाब
हमें सोना लेने वाले सरदारों को रोकना चाहिए। उस्मान कहता है नहीं गेंजर साहब, जल्दी न करे, वो सब खुद ब खुद निकाब हो जाएंगे। हम उसे जल्दबाजी से नहीं बल्कि दिमाग के साथ हल करेंगे। इतने में दुमरल उस्मान के पास आते हैं और इनको सलाम करते हैं। दुमरल कहता है जनाब जरकुताई आपसे मिलना चाहता है। जरकुताई का सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। उस्मान कहता है जरकुताई को अंदर आने दो और फिर दुमरल दरवाजा खोलते हैं और जरकुताई भी अंदर आ जाता है। उस्मान जरकुताई से पूछते हैं जिरगे के दिन तुम यहाँ क्या कर रहे हो जरकुताई? जरकुताई कहता है अगर आप सरदार न बने तो मामला खराब हो जाएंगे। मैंने सोचा कि आपको किसी आदमी की जरूरत होगी। उस्मान पूछते हैं तो अगर वो मुझे मुंतखब कर ले तो कैसा होगा? जरकुताई कहता है मेरे ख्याल से वो ईद का दिन होगा। उस्मान अपने सिपाहियों से कहता है सिपाहियों क्या तुम उसे देख रहे हो? सिर्फ अल्लाह ही जानता है कि कौन किसके साथ होगा। फिर इसके बाद उस्मान उस खेमे से निकलते हैं और मरकजी खेमे की तरफ बढ़ते हैं। उस्मान के जाने के बाद गेंजे भी जरकुताई को खुशामदीद कहते हैं और हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ बढ़ाते हैं, मगर जरकुताई हाथ नहीं मिलाता और फिर गोकतोक जरकुताई को हाथ मिलाने का इशारा करते हैं और जरकुताई भी जोर से हाथ मिला लेते हैं और फिर वो दोनों गले लगते हैं। इधर दूसरी तरफ अब्दुल्ला बिन मलिक और सुलेमान सोगोत की सराय में आते हैं। इदरी साहिब इनको सलाम करते हैं। इदरी साहिब कहते हैं मलिक बिन अब्दुल्ला मैं काफी अरसे से आपका मुंतजिर था। अब्दुल्ला बिन मलिक कहता है आपको ताजिर इदरीस होना चाहिए जिससे मैं तिजारत करूंगा। इदरीस कहता है जी हाँ मैं ताजिर इदरीस हूँ, मैंने आपके साथियों को सराय में ठहरा दिया है, आप सब यहाँ राहत महसूस करेंगे। अब्दुल्ला बिन मलिक कहता है ठीक है। यहाँ आते हुए हमने अर्तुगरुल गाजी के मजार पर फातिहा ख़वानी की। दोपहर को उस्मान से मुलाकात हुई, सराय में हम उन्हीं के मेहमान हैं। इदरीस साहिब कहते हैं ठीक है। उसकी आंखों की चमक ने मुझे इसके वालिद की याद दिला दी, चलिए आपको कमरे तक छोड़ दूं। फिर इसके बाद इदरीस अब्दुल्ला बिन मलिक और सुलेमान को एक कमरे की तरफ ले जाते हैं। कमरे में आने के बाद सुलेमान अचानक अपनी चड़ी से एक तलवार निकालते हैं और इदरीस साहिब के गर्दन पर रखते हैं। सुलेमान कहता है जब दरवाजे बंद हो जाते हैं तो हकीकत खुलती है। ये सुनकर इदरीस साहिब नीचे झुक जाते हैं। सुलेमान कहता है खुदा के हुक्म से उजाला होगा। इदरीस साहिब कहते हैं मुस्तहकिम और आजाद। सुलेमान कहता है मेरे भाई डेविड, मैंने तुम्हें बरसों की नींद से जगा दिया। इदरीस साहिब का असल नाम डेविड होता है जो कि ईसाइयों का एक जासूस होता है। इदरीस साहिब कहते हैं मैं पोप का सिपाही हूँ पेतरुस, और सुलेमान का असल नाम पेतरुस होता है जो कि एक मुसलमान ताजिर नहीं बल्कि पोप का आदमी होता है। इदरीस कहता है आपने उस्मान को कैसे यकीन दिला दिया कि अब उनके पुराने दोस्त हैं? पेतरुस कहता है उसने पहले तो हम पर यकीन नहीं किया, उसने हमें पकड़वाने के लिए गलत मालूमात दी। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है डेविड? क्या पोप आपसे मुतालबा मालूमात हासिल कर सकते हैं? इदरीस यानी डेविड कहता है मेरे अंदाजे के मुताबिक अतुल ने वफात से पहले वो राज अपने करीबी भाई की तरह दोस्त को बताया होगा। पेतरुस पूछते हैं कौन है वो? डेविड कहता है बमसी साहिब। वो बमसी साहिब है। जब अर्तुगरुल गाजी बीमार थे तो बमसी भी गायब था। एक दिन वो अचानक यहाँ वापस आया लेकिन वो खुफिया तौर पर कबीले से बाहर जाता रहा। पेतरुस पूछता है कि आपको मालूम है कि वो कहाँ जाता था? इदरीस साहिब कहता है वो हर बार एक पहाड़ी पर चला जाता था। इधर दूसरी तरफ बमसी साहिब एक खुफिया गार में आते हैं जहाँ पर अर्तुगरुल गाजी के राज पड़े होते हैं। बमसी कहता है गाजियों के सुल्तान, आपकी अमानतें जो अमानतें आपने मुझे सौंपी है, मुझे अब भी याद है कि आपने क्या कहा जब आपने उन्हें मेरे सुपुर्द किया। आपने मुझे मेरा बमसी कहा। आपने कहा कि अपनी इज्जत की खातिर इन अमानतों की हिफाजत करो। मैंने इनकी हिफाजत की जनाब, मैंने अपनी इज्जत की तरह इनकी हिफाजत की। अब वक्त आ गया है, उन्हें वारिस के हवाले कर दें। अब इनके हवाले करने का वक्त आ गया है। सरदार मुंतखब हो गया है। इंशाल्लाह मुंतखब होने वाला सरदार उस्मान ही होगा। अल्लाह न करे अगर कोई और हुआ तो हम बर्बाद हो जाएंगे। हमारे कबीले और तुर्कों का अज़म खाक में मिल जाएगा। और ये आसार कदीमा ये कहते हैं। इधर सराय के अंदर इदरीस साहिब पेतरुस से कहता है मुझे सरदार के मुंतखब के वक्त रास्तों से टुकराने की जरूरत है। पेतरुस कहता है ये अच्छा है, अब चले जाओ और देखो कि कौन सरदार बनेगा डेविड। बमसी साहिब नए सरदार और हम एक खुफिया मकाम पर ले जाएंगे। फिर जब इदरीस साहिब जाने लगते हैं तो पेतरुस कहता है मैं जाकर गवर्नर निकोला को देखूंगा, मैं खाली हाथ नहीं जाना चाहता, आप उसे ताइफ भेजेंगे। आजाद हम फरातिस को कबीले से बचाएंगे। फिर इसके बाद डेविड यानी इदरीस साहिब वहाँ से चले जाते हैं। इधर काई कबीले में साउची दुंदार से कहता है क्या सब कुछ तैयार है चचा? दुंदार कहता है फिक्र न करो भतीजे, मैंने फिर से इनसे बात की है, वो सब तुम्हारा साथ देंगे, ये मामला आज ही तय हो जाएगा। साउची कहता है इंशाल्लाह उस्मान बासानी सब कबूल कर लेगा। अगर उसने सरदारान का फैसला कबूल न किया तो बमसी भी कबूल नहीं करेंगे। दुंदार कहता है वो करेंगे, वो जरूर कबूल करेंगे। अगर उन्होंने ऐसा कुछ किया तो कोई उनका साथ नहीं देगा, हम इनकी दुनिया बर्बाद कर देंगे साउची। फिर इसके बाद वो दोनों हाथ मिलाते हैं। इधर बमसी साहिब गोंदूस से पूछते हैं क्या तुम इस शेर को जानते हो जिसका इंतखाब अर्तुगरुल साहिब करने वाले थे? गोंदूस कहता है मैं जानता हूँ बमसी साहिब, मैं जानता हूँ। तो इतने में बमसी साहिब क्या देखते हैं कि उस्मान भी इनकी तरफ आ रहे होते हैं। बमसी कहता है तो फिर तुम ये भी जानते हो कि काई की फलाह के लिए बेहतरीन इंसान कौन है? गोंदूस कहता है काई की हिफाजत और फलाह मेरा भाई उस्मान है। इतने में उस्मान भी पहुंच जाते हैं और बमसी साहिब को सलाम करते हैं।
बंसी उस्मान से कहता है, अल्लाह के हुक्म से तुम मेरे बेटे की तरह इस खेमे में जाओगे और सरदार बनकर निकलोगे। दाऊद उस्ताद उस्मान से कहते हैं, मेरी राय वाजिया है उस्मान, और जब मेरे बोलने का वक्त आएगा मैं इनसे कुछ बातें करूंगा। फिर इसके बाद वो सब मरकजी खेमे के अंदर दाखिल हो जाते हैं। इस तरह यहाँ पर आज के एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। पिछली किस्त में आपने देखा कि अर्तुगरुल गाजी की मौत हो जाती है और फिर कब्रिस्तान में हलीमा की कब्र के साथ उनको दफनाया जाता है और फिर उस्मान भी अपने वालिद की कब्र पर आते हैं और इनके लिए फातिहा पढ़ते हैं। इस किस्त के आगाज में दो अजनबी घुड़सवार उस्मान के करीब आते हैं। उस्मान उन्हें देखकर हैरान हो जाते हैं कि आखिरकार ये घुड़सवार कौन है। फिर वो दोनों घुड़सवार उस्मान के करीब आते हैं और वो दोनों अपने घोड़े से उतरकर उस्मान के करीब आते हैं। उस्मान को सलाम करने के बाद वो दोनों अजनबी लोग अर्तुगरुल गाजी की कब्र पर आते हैं और इनके लिए फातिहा पढ़ते हैं। उस्मान पूछते हैं, आप कहाँ से आ रहे हैं? एक आदमी कहता है, हम हलब से तिजारत की गरज से आए हैं जनाब। मैं पहले ताजर अब्दुल्ला बिन मलिक का गुलाम था। यानी उस आदमी के साथ जो दूसरा आदमी होता है उसका नाम अब्दुल्ला बिन मलिक होता है। वो आदमी कहता है, अब मैं इसका बेटा बन गया हूं। अब्दुल्ला बिन मलिक कहता है, मैंने सुना है वो अजीम गाजी जिसने मेरी जान बचाई, हमारे अर्तुगरुल साहिब वफात पा गए हैं, जबकि मेरे यहाँ आने का मेरा सबसे बड़ा मकसद उनका हाथ चूमना और इनकी बरकत हासिल करना था। उस्मान कहता है, मैंने अपने वालिद से सुना है जब आप सोगोत आए तो आप पर मंगोलों का हमला हुआ। मेरे वालिद ने आपकी कीमती सामान और आपकी ज़िंदगी की हिफाजत की। क्या ऐसा ही है? अब्दुल्ला बिन मलिक पूछते हैं, क्या आप हमारे अर्तुगरुल साहिब के बेटे उस्मान हैं? इस पर उस्मान हाँ का इशारा करता है। अब्दुल्ला बिन मलिक कहता है, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं आपको गले लगाना चाहता हूँ। और फिर इसके बाद उस्मान और अब्दुल्ला बिन मलिक दोनों गले लगते हैं। अब्दुल्ला बिन मलिक कहता है, मुझे बहुत अफसोस हुआ। अल्लाह हमारे अर्तुगरुल साहिब को जन्नत नसीब फरमाए। अब्दुल्ला बिन मलिक उस्मान से कहता है, मैं आपकी आंखों में आपके वालिद की रोशनी देखता हूं बेटा, लेकिन जिन्होंने मेरे काफिले पर हमला किया वो मंगोल नहीं थे, बल्कि वो तैकफूर के फौजी थे। उस्मान कहता है, फिर सोगोत में आपको खुशामदीद मलिक बिन अब्दुल्ला। इसके बाद उस्मान दूसरे आदमी से पूछते हैं, और आप? दूसरा आदमी कहता है, मरहूम अर्तुगरुल साहिब का शुक्रिया जिन्होंने मुझे जालिमों के जुल्म से आज़ाद करवाया। जब उन्हें मालूम हुआ कि मैं यतीम हूँ, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब फरमाए। उन्होंने मुझ पर रहम किया और प्यार से उन्होंने अपने वालिद के नाम पर मेरा नाम रखा, यानी सुलेमान। उन्होंने मुझे सिर्फ नाम ही नहीं दिया, उन्होंने मुझे लक़ब दिया। उन्होंने मुझे अपने वतन से दूर 3 भाई दिए। अल्लाह का शुक्र है कि मैं उस्मान साहिब की सूरत में हूँ और अपने एक भाई को देख रहा हूँ। फिर इसके बाद उस्मान और सुलेमान दोनों गले लगते हैं। उस्मान कहता है, आप दोनों सराय में मेरे मेहमान बनिए। आपसे आपके कीमती सामान और आपकी ज़िंदगी काई के तहफ़्फ़ुज़ में है।
اور کائی قبیلہ اب آپ کا گھر ہے۔ اس پر ملک بن عبداللہ اور سلیمان دونوں عثمان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد عثمان جانے لگتے ہیں تو پیچھے سے سلیمان کہتا ہے، اگر آپ سردار بنتے ہیں اور اپنے والد کی راہ پر گامزن رہتے ہیں تو آپ عالم اسلام کی امید بنیں گے، آپ بہت سی جنگوں میں فتح حاصل کریں گے۔ اس کے بعد عثمان اپنا گھوڑا لے کر کائی قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ ادھر کائی قبیلے میں لینا خاتون ساوچی سے کہتی ہے، ساوچی اب وقت آ گیا ہے، آپ نے مجھ سے اور کائیوں سے جو وعدہ کیا اسے پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اب جائے اور سارے سرداران کو دکھا دے کہ کائی سردار کیسا ہوتا ہے۔ آپ جو خوشخبری لائیں گے میں اس کی منتظر رہوں گی۔ ساوچی کہتا ہے، پریشان نہ ہو لینا، کسی دوسرے امکان کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس جرگے میں مجھے ہی سردار منتخب کیا جائے گا اور ہر ایک کو یہ قبول کرنا پڑے گا۔ لینا خاتون کہتی ہیں، یہ معاملہ بہت الجھ گیا تھا، اب میں اور صبر نہیں کر سکتی ساوچی۔ جب آپ کائی سردار بنیں گے تو میں کائی خواتین کی سردار بنوں گی۔ جب آپ کائی سرداران پر قابو پا لیں گے میں سیلجان اور بالا پر قابو پاؤں گی، اور یقیناً میں آئی گل سے انتقام لوں گی جس نے مجھ پر تلوار اٹھائی۔ ساوچی کہتا ہے، وہ سب اپنے کیے کا حساب دیں گے لینا۔ اس کے بعد ساوچی اپنے خیمے سے نکلتا ہے اور مرکزی خیمے کی طرف بڑھتا ہے۔ ادھر باہر ایک سردار کوکتوک سے کہتا ہے، جرگے کا وقت قریب آ رہا ہے، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ہمیں بتائیے۔ بوران کہتا ہے، میں جرگے کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ گوکتوک اور میں نے بہت سی لڑائیاں ساتھ لڑی ہے، ہم اپنے عثمان کی طرف سے لڑتے ہیں۔ کوکتوک کہتا ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم نے عثمان کے ساتھ بہت سی فتوحات حاصل کیے، ہم نے دشمن کے لشکر کو منتشر ہوتے دیکھا، ہم نے قلعوں کا زوال دیکھا، ہم جانتے ہیں کہ اگر عثمان صاحب نہ ہوتے تو کوئی بھی فتح حاصل نہ ہوتی۔ بوران کہتا ہے، اسی لیے صرف اگر وہ سردار بنیں گے تو ہی کائیوں کو فتوحات حاصل ہوں گی۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس پر غور کریں اور اس کے مطابق جرگے میں فیصلہ کریں۔ ایک سردار کہتا ہے، آپ نے اپنی ذمہ داری نبھائی اور وہ کیا جو آپ کے لیے موضوع ہیں، اور ہم اپنا ہر کام کریں گے جو ہم موضوع سمجھیں گے۔ بوران پوچھتے ہیں، آپ کیسا موضوع سمجھتے ہیں؟ سردار کہتا ہے، یہ تمہارا معاملہ نہیں بوران الف، یہ وہ جگہ نہیں جہاں ہم نے حمایت کرنی ہے، ہمیں اجازت دیجیے۔ پھر اس کے بعد وہ سرداران مرکزی خیمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ سرداران کے جانے کے بعد بوران گوکتوک سے کہتا ہے، گوکتوک انہوں نے حامی نہیں بھری، انشاءاللہ وہ سمجھ کر فیصلہ کریں گے۔ ادھر دندار کے خیمے میں دندار ہزال خاتون سے کہتا ہے، اب ریاست قائم کرنے کا وقت آ گیا ہے، میں تمہیں دکھاؤں گا کہ ریاست کیسے بنتی ہے عثمان۔ ہزال خاتون پوچھتی ہیں، مجھے بھی بتائیے دندار کہ آپ یہ کیسے کریں گے تاکہ میں بھی خوش ہو سکوں۔ دندار کہتا ہے، کیونکہ آج میں سردار بن جاؤں گا۔ ہزال خاتون یہ سن کر خوش ہو جاتی ہے اور دندار سے پوچھتی ہیں، دندار کیسے ہوگا، آپ کیسے سردار بنیں گے، آپ کا کیا منصوبہ ہے دندار؟
اتنے میں باہر سے سالتو کلب کی آواز آتی ہے، کیا میں اندر آ سکتا ہوں حضور؟ اس پر دندار سالتو کو اجازت دیتے ہیں اور سالتو کلب اندر آتا ہے۔ سالتو کہتا ہے میرے سردار، آپ کے حکم کے مطابق کام ہو گیا ہے۔ دندار کہتا ہے سالتو کھل کر بات کرے تاکہ حضر خاتون بھی جان سکے۔ سالتو کلب کہتا ہے آپ کے حکم کے مطابق میں نے سونا سرداروں میں تقسیم کر دیا ہے، انہوں نے آپ کی حمایت کا وعدہ کیا ہے۔ یہ سن کر حضرت خاتون بہت خوش ہو جاتی ہے۔ سالتو کے جانے کے بعد حضرت خاتون دندار سے پوچھتی ہے، آپ نے یہ کیسے کیا سردار؟ دندار کہتا ہے سرداری ساوچی کے منہ کا نوالا نہیں ہے، میں جانتا ہوں وہ عثمان سے مقابلہ نہیں کر پائے گا اور میں ایسے موقع میں سردار بن جاؤں گا۔ یہ سب سن کر حضرت خاتون بہت خوش ہو جاتی ہے اور دندار کا ہاتھ چومتی ہے۔ حضرت کہتی ہیں، واہ میرے شیر، میرے پیارے شوہر، میرے خیمے کا تاج، آپ کو مبارک گھڑی نصیب ہو۔ میں اس وقت کا انتظار کروں گی تاکہ ہم اپنا انتقام لے سکیں۔ دن رات فخر کروں گی، آپ کے سردار بننے کا شدت سے انتظار کروں گی دندار۔ اور پھر اس کے بعد دندار مرکزی خیمے کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ ادھر دوسری طرف عثمان اپنے سپاہیوں کے پاس آتا ہے۔ عثمان پوچھتے ہیں، سپاہیوں کیا سب تیار ہے؟ کیا تم سب نے اپنے فرائض انجام دیے؟ بوران کہتا ہے، بالکل جناب، سب تیار ہے، لیکن ہمیں پتہ چلا ہے کہ دندار صاحب سرداروں کو خرید رہے ہیں۔ یہ سن کر عثمان حیران ہو جاتے ہیں اور غصے بھی ہو جاتے ہیں۔ کوکتو کہتا ہے، سردار، انہوں نے سونا دے کر سرداروں کو خریدا اور وہ سردار بننا چاہتا ہے۔ عثمان کہتا ہے، چچا، تو تم میرے بھائی ساوچی کو بھی بیوقوف بنا رہے ہو۔ اور پھر عثمان پوچھتے ہیں، یہ بات کیسے پتہ چلی؟ اور پھر بوران اس وقت کو یاد کرتے ہیں کہ جب وہ سالتو کل سے پوچھتے ہیں، سالتو ڈرو مت، بتاؤ ہمیں۔ سالتو کہتا ہے، دندار صاحب، وہ میرے محسن ہیں اور مجھ پر اعتبار کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کافی عرصے سے ایک شاہی سردار کی طرح سوچنا چھوڑ دیا ہے۔ بوران پوچھتے ہیں، سالتو کیا کہنا چاہتے ہو؟ دندار صاحب نے کیا کیا؟ سالتو کہتا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ میں سرداروں کو رشوت میں سونا دوں تاکہ وہ جرگے میں دندار صاحب کو منتخب کریں۔ انہوں نے دمریسی کے علاوہ سب کو خرید لیا ہے۔ ادھر عثمان اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، وہ جانتا ہے وہ سچ بتانے سے اس کی جان بھی جا سکتی ہے، لیکن سالتوک نے پھر بھی سچ بتا دیا۔ چلے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ گنجا بے کہتے ہیں، جناب، ہمیں سونا لینے والے سرداروں کو روکنا چاہیے۔ عثمان کہتا ہے، نہیں گنجے صاحب، جلدی نہ کرے، وہ سب خود بخود نقاب ہو جائیں گے۔ ہم اسے جلد بازی سے نہیں بلکہ دماغ کے ساتھ حل کریں گے۔ اتنے میں دمرل عثمان کے پاس آتے ہیں اور ان کو سلام کرتے ہیں۔ دمرل کہتا ہے، جناب، جرکتائی آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ جرکتائی کا سن کر سب حیران ہو جاتے ہیں۔ عثمان کہتا ہے، جرکتائی کو اندر آنے دو، اور پھر دمرل دروازہ کھولتے ہیں اور جرکتائی بھی اندر آ جاتا ہے۔ عثمان جرکتائی سے پوچھتے ہیں، جرگے کے دن تم یہاں کیا کر رہے ہو جرکتائی؟ جرکتائی کہتا ہے، اگر آپ سردار نہ بنے تو معاملات خراب ہو جائیں گے، میں نے سوچا کہ آپ کو کسی آدمی کی ضرورت ہوگی۔ عثمان پوچھتے ہیں، تو اگر وہ مجھے منتخب کر لے تو کیسا ہوگا؟ جرکتائی کہتا ہے، میرے خیال سے وہ عید کا دن ہوگا۔ عثمان اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، سپاہیوں،
کیا تم اسے دیکھ رہے ہو؟ صرف اللہ ہی جانتا ہے کہ کون کس کے ساتھ ہوگا۔ پھر اس کے بعد عثمان اس خیمے سے نکلتے ہیں اور مرکزی خیمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ عثمان کے جانے کے بعد گنجے بے جرکتائی کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہاتھ ملانے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھاتے ہیں، مگر جرکتائی ہاتھ نہیں ملاتا، اور پھر گوکتوک جرکتائی کو ہاتھ ملانے کا اشارہ کرتے ہیں اور جرکتائی بھی زور سے ہاتھ ملا لیتے ہیں اور پھر وہ دونوں گلے لگتے ہیں۔ ادھر دوسری طرف عبداللہ بن ملک اور سلیمان سوگوت کی سرائے میں آتے ہیں۔ ادریس صاحب ان کو سلام کرتے ہیں۔ ادریس صاحب کہتے ہیں ملک بن عبداللہ میں کافی عرصے سے آپ کا منتظر تھا۔ عبداللہ بن ملک کہتا ہے آپ کو تاجر ادریس ہونا چاہیے جس سے میں تجارت کروں گا۔ ادریس کہتا ہے جی ہاں میں تاجر ادریس ہوں، میں نے آپ کے ساتھیوں کو سرائے میں ٹھہرا دیا ہے، آپ سب یہاں راحت محسوس کریں گے۔ عبداللہ بن ملک کہتا ہے ٹھیک ہے، یہاں آتے ہوئے ہم نے ارطغرل غازی کے مزار پر فاتحہ خوانی کی۔ دوپہر کو عثمان سے ملاقات ہوئی۔ سرائے میں ہم انہی کے مہمان ہیں۔ ادریس صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے، اس کی آنکھوں کی چمک نے مجھے اس کے والد کی یاد دلا دی۔ چلیے آپ کو کمرے تک چھوڑ دوں۔ پھر اس کے بعد ادریس عبداللہ بن ملک اور سلیمان کو ایک کمرے کی طرف لے جاتے ہیں۔ کمرے میں آنے کے بعد سلیمان اچانک اپنی چڑی سے ایک تلوار نکالتے ہیں اور ادریس صاحب کے گردن پر رکھتے ہیں۔ سلیمان کہتا ہے جب دروازے بند ہو جاتے ہیں تو حقیقت کھلتی ہے۔ یہ سن کر ادریس صاحب نیچے جھک جاتے ہیں۔ سلیمان کہتا ہے خدا کے حکم سے اجالا ہوگا۔ ادریس صاحب کہتے ہیں مستحکم اور آزاد۔ سلیمان کہتا ہے میرے بھائی ڈیوڈ، میں نے تمہیں برسوں کی نیند سے جگا دیا۔ ادریس صاحب کہتا ہے میں جاگ رہا ہوں۔ ادریس صاحب کا اصل نام ڈیوڈ ہوتا ہے، جو کہ عیسائیوں کا ایک جاسوس ہوتا ہے۔ ادریس صاحب کہتے ہیں میں پوپ کا سپاہی ہوں پیتروس، اور سلیمان کا اصل نام پیتروس ہوتا ہے، جو کہ ایک مسلمان تاجر نہیں بلکہ پوپ کا آدمی ہوتا ہے۔ ادریس کہتا ہے آپ نے عثمان کو کیسے یقین دلا دیا کہ اب ان کے پرانے دوست ہیں؟ پیتروس کہتا ہے اس نے پہلے تو ہم پر یقین نہیں کیا، اس نے ہمیں پکڑوانے کے لیے غلط معلومات دی۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے ڈیوڈ؟ کیا آپ پوپ آپ سے مطالبہ معلومات حاصل کر سکتے ہیں؟ ادریس یعنی ڈیوڈ کہتا ہے میرے اندازے کے مطابق اترل نے وفات سے پہلے وہ راز اپنے قریبی بھائی کی طرح دوست کو بتایا ہوگا۔ پیتروس پوچھتے ہیں کون ہے وہ؟ ڈیوڈ کہتا ہے بمسی صاحب۔ وہ بمسی صاحب ہیں، جب ارطغرل غازی بیمار تھے تو بمسی بھی غائب تھا۔ ایک دن وہ اچانک یہاں واپس آیا، لیکن وہ خفیہ طور پر قبیلے سے باہر جاتا رہا۔ پیتروس پوچھتا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ کہاں جاتا تھا؟ ادریس صاحب کہتا ہے وہ ہر بار ایک پہاڑی پر چلا جاتا تھا۔
ادھر دوسری طرف بامسی صاحب ایک خفیہ غار میں آتے ہیں جہاں پر ارطغرل غازی کے راز پڑے ہوتے ہیں۔ بامسی کہتا ہے، اے غازیوں کے سلطان، آپ کی امانتیں، جو امانتیں آپ نے مجھے سونپی ہے، مجھے اب بھی یاد ہے کہ آپ نے کیا کہا جب آپ نے انہیں میرے سپرد کیا۔ آپ نے مجھے میرا بامسی کہا۔ آپ نے کہا کہ اپنی عزت کی خاطر ان امانتوں کی حفاظت کرو۔ میں نے ان کی حفاظت کی جناب، میں نے اپنی عزت کی طرح ان کی حفاظت کی۔ اب وقت آ گیا ہے، انہیں وارث کے حوالے کر دیں۔ اب ان کے حوالے کرنے کا وقت آ گیا ہے، سردار منتخب ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ منتخب ہونے والا سردار عثمان ہی ہوگا۔ اللہ نہ کرے اگر کوئی اور ہوا تو ہم برباد ہو جائیں گے، ہمارے قبیلے اور ترکوں کا عزم خاک میں مل جائے گا۔ اور یہ آثار قدیمہ یہ کہتے ہیں ادھر سرائے کے اندر ادری صاحب پیتروس سے کہتا ہے، مجھے سردار کے منتخب کے وقت راستوں سے ٹکرانے کی ضرورت ہے۔ پیتروس کہتا ہے، یہ اچھا ہے، اب چلے جاؤ اور دیکھو کہ کون سردار بنے گا ڈیوڈ۔ بامسی صاحب نئے سردار اور ہم ایک خفیہ مقام پر لے جائیں گے۔ پھر جب ادری صاحب جانے لگتے ہیں تو پیتروس کہتا ہے، میں جا کر گورنر نکولا کو دیکھوں گا، میں خالی ہاتھ نہیں جانا چاہتا، آپ اسے تحائف بھیجیں گے۔ آج رات ہم فراتیس کو قبیلے سے بچائیں گے۔ پھر اس کے بعد ڈیوڈ یعنی ادری صاحب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر کائی قبیلے میں ساوچی دندار سے کہتا ہے، کیا سب کچھ تیار ہے چچا؟ دندار کہتا ہے، فکر نہ کرو بھتیجے، میں نے پھر سے ان سے بات کی ہے، وہ سب تمہارا ساتھ دیں گے، یہ معاملہ آج ہی طے ہو جائے گا۔ ساوچی کہتا ہے، انشاءاللہ عثمان بآسانی سب قبول کر لے گا۔ اگر اس نے سرداران کا فیصلہ قبول نہ کیا تو بامسی بھی قبول نہیں کریں گے۔ دندار کہتا ہے، وہ کریں گے، وہ ضرور قبول کریں گے۔ اگر انہوں نے ایسا کچھ کیا تو کوئی ان کا ساتھ نہیں دے گا، ہم ان کی دنیا برباد کر دیں گے ساوچی۔ پھر اس کے بعد وہ دونوں ہاتھ ملاتے ہیں۔ ادھر بامسی صاحب گوندور سے پوچھتے ہیں، کیا تم اس شعر کو جانتے ہو جس کا انتخاب ارطغرل صاحب کرنے والے تھے؟ گوندور کہتا ہے، میں جانتا ہوں بامسی صاحب، میں جانتا ہوں۔ پھر اتنے میں بامسی صاحب کیا دیکھتے ہیں کہ عثمان بھی ان کی طرف آ رہے ہوتے ہیں۔ بامسی کہتا ہے، تو پھر تم یہ بھی جانتے ہو کہ کائی کی فلاح کے لیے بہترین انسان کون ہے؟ گوندور کہتا ہے، کائی کی حفاظت اور فلاح میرا بھائی عثمان ہے۔ اتنے میں عثمان بھی پہنچ جاتے ہیں اور بامسی صاحب کو سلام کرتے ہیں۔ بامسی عثمان سے کہتا ہے، اللہ کے حکم سے تم میرے بیٹے کی طرح اس خیمے میں جاؤ گے اور سردار بن کر نکلو گے۔ داؤد استاد عثمان سے کہتے ہیں، میری رائے واضح ہے عثمان، اور جب میرے بولنے کا وقت آئے گا میں ان سے کچھ باتیں کروں گا۔ پھر اس کے بعد وہ سب مرکزی خیمے کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ اس طرح یہاں پر آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔
ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین کرام. پچھلی قسط میں آپ نے دیکھا کہ ارطغرل غازی کی موت ہو جاتی ہے اور پھر قبرستان میں حلیمہ کی قبر کے ساتھ ان کو دفنایا جاتا ہے، اور پھر عثمان بھی اپنے والد کی قبر پر آتے ہیں اور ان کے لیے فاتحہ پڑھتے ہیں. اس قسط کے آغاز میں دو اجنبی گھڑ سوار عثمان کے قریب آتے ہیں. عثمان انہیں دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں کہ آخرکار یہ گھڑ سوار کون ہے. پھر وہ دونوں گھڑ سوار عثمان کے قریب آتے ہیں اور وہ دونوں اپنے گھوڑے سے اتر کر عثمان کے قریب آتے ہیں. عثمان کو سلام کرنے کے بعد وہ دونوں اجنبی لوگ ارطغرل غازی کی قبر پر آتے ہیں اور ان کے لیے فاتحہ پڑھتے ہیں. عثمان پوچھتے ہیں آپ کہاں سے آ رہے ہیں؟ ایک آدمی کہتا ہے ہم حلب سے تجارت کی غرض سے آئے ہیں جناب. میں پہلے تاجر عبداللہ بن ملک کا غلام تھا، یعنی اس آدمی کے ساتھ جو دوسرا آدمی ہوتا ہے اس کا نام عبداللہ بن ملک ہوتا ہے. وہ آدمی کہتا ہے اب میں اس کا بیٹا بن گیا ہوں. عبداللہ بن ملک کہتا ہے میں نے سنا ہے وہ عظیم غازی جس نے میری جان بچائی، ہمارے ارطغرل صاحب وفات پا گئے ہیں، جبکہ میرے یہاں آنے کا میرا سب سے بڑا مقصد ان کا ہاتھ چومنا اور ان کی برکات حاصل کرنا تھا. عثمان کہتا ہے میں نے اپنے والد سے سنا ہے جب آپ سوگوت آئے تو آپ پر منگولوں کا حملہ ہوا. میرے والد نے آپ کی قیمتی سامان اور آپ کی زندگی کی حفاظت کی. کیا ایسا ہی ہے؟ عبداللہ بن ملک پوچھتے ہیں کیا آپ ہمارے ارطغرل صاحب کے بیٹے عثمان ہیں؟ اس پر عثمان ہاں کا اشارہ کرتا ہے. عبداللہ بن ملک کہتا ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو گلے لگانا چاہتا ہوں. اور پھر اس کے بعد عثمان اور عبداللہ بن ملک دونوں گلے لگتے ہیں. عبداللہ بن ملک کہتا ہے مجھے بہت افسوس ہوا، اللہ ہمارے ارطغرل صاحب کو جنت نصیب فرمائے. عبداللہ بن ملک عثمان سے کہتا ہے میں آپ کی آنکھوں میں آپ کے والد کی روشنی دیکھتا ہوں بیٹا.